السلام علیکم ناظرین پروگرام لائف لائن سان کرے تاج میزبان ڈاکٹر واحد وشمور حاضر ہے ناظرین خبر دین پروگرام میں اصل تاکہ مختلف بیماریوں کی جان دیندا آیوں مختلف مہمان ڈاکٹر اساں سان گڈ ہوندا اج جے اساں ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहा औरतुनि जी बीमारी बाबति तव्हांखे ॼाणींदा ज़नानियूं बीमारियूं जेके उन बाबति उहे कहिड़ियूं आहिनि उहे कीअं थींदियूं आहिनि कहिड़ी उमिरि में थींदियूं आहिनि उन खां बची कीअं सघिजे थो ऐं उन सां अलावा इहा बि ॻाल्हि कंदासीं त पंहिंजी फैमिली खे जेको सो कंट्रोल कीअं कजे या फैमिली प्लानिंग कीअं कजे केतिरा ॿार हुजनि जिन खे संभाले सघिजे जिन खे पढ़ाए सघिजे जिन जो इलाजु करे सघिजे ऐं जेकॾहिं घणा ॿार आहिनि त उनखे असां कीअं संभालियूं हिकु त इहो आहे ॿियो त छा औरतुनि जूं अहिड़ियूं बीमारियूं आहिनि या का अहिड़ी वैक्सीन ईजाद थियल आहे जेका औरतुनि खे ज़नानी बीमारियुनि खां बचाए सघे थी उन बारे में बि तव्हांखे ॼाणींदासीं हमल जे दौरान औरत खे कहिड़ा एहतियात करणु घुरिजनि ग़िज़ा कहिड़ी वठणु घुरिजे डॉक्टर वटि केतिरा दफ़ा वञणु घुरिजे इन्हनि सभी टॉपिक ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं इन सिलसिले में अॼु मूंसां गॾु जेको महिमान आहे नाले वारी प्रोफेसर डॉक्टर हलीमा यास्मीन असां सां गॾु आहिनि जेके हेड ऑफ डिपार्टमेंट आहिनि गाइनोकोलॉजिस्ट आहिनि जिना पोस्ट मेडिकल सेंटर में चेयरपर्सन आहिनि ऐं आप्स गैनी जा माहिर डॉक्टर आहिनि ॾाढो सुठो कमु आहे डॉक्टर साहिब जो डॉक्टर साहिब खां पुछंदासीं त जेके औरतुनि जूं ज़नानी बीमारियूं आहिनि उन खां बची कीअं सघिजे थो ऐं हिन जदीद साइंसी दौर में हिननि ज़नानी बीमारियुनि जा इलाज कहिड़ा आहिनि अचो त पंहिंजे महिमान सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू कयूं अस्सलाम वालेकुम बड़ी मेहरबानी डॉक्टर हलीमा आप हमारे पास आए बहुत शुक्रिया। एक बात है तो बहुत सारा बड़ा टॉपिक है मगर ज़ाहिर हम कोशिश करेंगे तो जो अहम इशू है उन पर बात करें जो ज़नानी बीमारियाँ होती हैं कौन सी कॉमन मरीज़ जो आपके पास आते हैं? ज़्यादातर हमारे पास गायनी के मसाइल जिसको हम ज़नाना बीमारियाँ कहते हैं उसमें ख़वातीन के मुख्तलिफ़ उम्र के मुख्तलिफ़ मसाइल होते हैं। अच्छा जिस चीज़ के लिए वो हमारे पास बहुत ज़्यादा आती हैं हमारे क्लिनिक्स में उसमें माहवारी से रिलेटेड मसाइल कि उनके जो महीने का निज़ाम है उसमें तेज़ी आ जाना बेकायदगी हो जाना या दो माहवारियों के बीच में धब्बा लग जाना ये तो एक मसला है और जिसके मुख्तलिफ़ एजेस में मुख्तलिफ़ उम्र के अदवार में मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं जिसको हम अभी टच करेंगे। दूसरा है निचले हिस्से से पानी का अखराज होना जिसमें ख़ारिश बदबूदार पानी आना या उसकी रंगत तब्दील हो जाना कुछ पेशाब के मसाइल जिनको हम यूरोगाइनी के मसाइल कहते हैं जिसमें जिस्म का बाहर आ जाना पेशाब का बार बार आना पेशाब में रुकावट हो जाना पेशाब की धार का ठीक ना बनना या जिस्म के अंदरूनी अज़ा का बार बार पैदाइश की वजह से जिस्म के निचले हिस्से से बाहर की तरफ आना जिसको हम यूट्रोवजाइनल प्रोलैप्स कहते हैं जिसको हमारे यूरोगाइनी के माहिरीन डॉक्टरान गायनी की एक और सब फील्ड है यूरोगाइनी जो इसको देखते हैं। फिर आ जाता है एक बहुत सीरियस या कंसर्निंग मसला जो है गायनी कैंसर्स जिसको हम गायनी ऑन्कोलॉजी कहते हैं जिसमें औरतों को बच्चेदानी का अंडेदानी का बच्चेदानी के मुंह का या निचले हिस्सा जिसको हम वल्वा वजाइना कहते हैं वहाँ का सरतान या ऐसी बीमारियाँ जो आगे चल के सरतान की वजह बन सकती हैं जिनको हम प्री कैंसरस बीमारियाँ कहते हैं ये वो। और इसके अलावा बहुत बड़ा बल्क हमारे पास बेऔलादी या सब फर्टिलिटी जिसको हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ के मसाइल कहते हैं उसके लिए भी आती हैं। तो ये वो कॉमन मेजर 4 to 5 एरियाज़ हैं जिसमें आप समझ लें कि ख़वातीन को ज़्यादातर डॉक्टर्स के पास आना पड़ता है। एक और पोशीदा सी बीमारी है जिसको बहुत ज़्यादा जल्दी दुनिया में भी कहीं डायग्नोज नहीं किया जा सकता जिसको हम एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं। उसमें बच्चेदानी का खून अंदर पेल्विस में जमा हो जाता है माहवारी का जिसकी वजह से अंदरूनी अज़ा में जकड़ाव आ जाता है जिसको हम एंडोमेट्रियोसिस कहते हैं। तो ये वो मेजर मसाइल हैं जिनके साथ ऑलमोस्ट 90% हमारा जो क्लाइंटेज है जो हमारा पेशेंट है वो इसी मसले से किसी भी गायनी के मसाइल शुरू में वहाँ से करते हैं तो जो मेंसेस आते हैं जो माहवारी है उसमें क्या क्यों डिस्पेंस जो है वो आ जाती है मुश्किलात कभी आते हैं कभी थोड़े आते हैं कभी ज़्यादा आते हैं कभी बड़े पेनफुल होते हैं। देखिए मैंने अर्ज़ किया कि मुख्तलिफ़ अदवार में इसके मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं। जो एक बहुत अच्छा सा एक तरीका है इसको कैटेगराइज करने का उसको हम कहते हैं पाम कॉइन क्लासिफिकेशन। पाम से मुराद है PALM कि ऐसी बीमारियां जिनमें कोई वजह आपको अल्ट्रासाउंड पे या मुआयने पर मिल सके और कॉइन जिसमें कोगुलोपैथी इडियोपैथिक नियोप्लेजियाज ऐसे मर्ज़ या ऐसे एंडोक्राइन प्रॉब्लम जिनको आप हाथ से छू के या अल्ट्रासाउंड की रिपोर्टों पे नहीं देख सकते लेकिन वो जिस्म में अंदरूनी कोई चेंजेस लेके आ रहे हैं। तो माहवारी का पूरा निज़ाम जो है वो बहुत ज़्यादा हार्मोन्स पे बच्चेदानी अंडेदानी दिमाग से पिट्यूटरी से रिलीज़ होने वाले हार्मोन से लेके और ओवरी ये तमाम हार्मोन्स पे डिपेंडेंट होता है।
ہمارے باقی اینڈوکرائن فنکشنز جیسے تھائرائڈ اور پالیسسٹک اوویرین ڈیزیز ایک بیماری ہوتی ہے، اس کے ساتھ منسلک ہوتا ہے، اور مختلف ادویات لینے کی وجہ سے بھی کبھی کبھار نظام اوپر نیچے ہو سکتا ہے، جیسے اگر کوئی خاتون خون پتلا کرنے والی دوا لے رہی ہو، یا کوئی ایسی ادویات جن سے ایسپرین، پلیٹلیٹ لوئرنگ ایجنٹس، اینٹی کوگلنٹس، اس سے بھی ماہواری کے نظام پہ مسائل ہو سکتے ہیں، یا پھر کوئی گروتھ ہے اندر جیسے فائبرائڈ بہت کامن ہے، ایک چھوٹی سی رسولی بچے دانی کے گوشت کی بن جانا جس کو ہم فائبرائڈ کہتے ہیں، اس سے بچے دانی کا غدود گوشت سارا بڑھ جاتا ہے تو ماہواری تیزی سے آنے لگتی ہے اور ماہواری پینفل ہو جاتی ہے، دو ماہواریوں کے بیچ میں بھی دھبا لگتا ہے، ایک چھوٹا سا چھالا یوٹرس کے اندر کبھی کبھار بن جاتا ہے جس کو ہم اینڈومیٹریل پالپ کہتے ہیں، اس کی وجہ سے بھی ماہواری کی تیزی یا بے قاعدگی ہو سکتی ہے۔ تو ان تمام مسائل کے لیے ایک پراپر ہسٹری مریض سے پورا جاننا کہ ان کا نظام پہلے کیسا تھا، اب کیسا ہو گیا، اب جو چینجز آئی ہیں اس کے ساتھ وہ کتنا ان کی لائف ڈسٹرب ہے، اور پھر کچھ ٹیسٹ جن میں ہمارا معائنہ مریض کا سب سے پہلے گائنی کا پیٹ کا اور نچلے حصے کا معائنہ، ایک اسپیکولم ڈال کے جو ہم معائنہ کرتے ہیں وہ، پھر الٹرا ساؤنڈ، اور پھر کچھ ہارمون کے ٹیسٹ جیسے فالیکل سٹیمولیٹنگ، لیوٹینائزنگ ہارمون، تھائرائڈ، پرولیکٹن، اور پیشنٹ کی کوگولوپیتھی وغیرہ۔ نوجوان بچوں میں پینفل جو ہے نا وہ مینسز ہوتے ہیں، This is called dysmenorrhea، کیا اس کی کیوں پینفل، کیوں ہارمون کا مسئلہ ہے ڈاکٹر واحد کیا اس کے لیے نہیں اس کا کوئی علاج بھی ہے؟ بالکل، جو خود بخود ڈسمنوریا ہوتا ہے جو کہ فزیولوجیکل ڈسمنوریا اس کو ہم کہتے ہیں، ماہواری کی پین کو ہم ڈسمنوریا کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ اگر ہر ایک شخص کو آخر ایک خون ہے جو جسم کے ایک حصے سے نکل رہا ہے تو بچے دانی میں آٹومیٹک کنٹریکشنز آتی ہیں، اسپیزموٹک کنٹریکشن، جیسے ہم الٹی اگر کریں تو ہمیں معدے میں تکلیف ہوتی ہے، اسی طرح خون جب بچے دانی سے باہر نکلتا ہے یوٹرس سے تو اس کا ایک کنٹریکشن کا جو پین ہوتا ہے، دس از کالڈ فزیولوجیکل یا پرائمری ڈسمنوریا۔ یہ کچھ لوگوں کو اس کی مقدار اتنی شدت تیز ہو جاتی ہے کہ انہیں ادویات کا سہارا لینا پڑتا ہے، جو کہ کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ مت ہے کہ دوائی نہیں دینی چاہیے ڈسمنوریا میں، اس سے ماہواری خراب ہو جاتی ہے، نو۔ اگر پینفل سائیکلز ہیں تو سمپل پین کلرز، پونسٹن، میفینمک ایسڈ، پیناڈول، یہ وہ دوائیں ہیں جو ہم مریضوں کو دے دیتے ہیں، اس سے ان کا وہ پین ریلیو ہو جاتا ہے، ایزی سائیکل جو ہے وہ بالکل ہو جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ گھریلو طریقے ہیں جیسے گرم پانی کی بوتل رکھ دینا، ایکٹیو لائف سٹائل کرنا، ہیلدی ہیبٹس رکھنا، زیادہ پانی پینا، اور اپنے آپ کو صاف ستھرا رکھنا۔ نہیں مطلب یہ کوئی خاص بیماری تو نہیں ہے؟ خاص بیماری نہیں ہے، لیکن اس کا اگر شدت بہت زیادہ ہو تو پھر ہمیں الٹرا ساؤنڈ وغیرہ کر کے چیک کر لینا چاہیے، جیسے میں نے عرض کیا کہ کوئی اووری کی چھوٹی موٹی سسٹ یا کوئی بچوں میں ہو سکتی ہے، بھلے وہ ینگ ہو تو بھی، بالکل ینگ ہو تو بھی ہو سکتی ہے، اور تاکہ اس کو آرام سے ادویات کے ذریعے 3 سے 4 مہینے ہارمون کے ذریعے وہ سسٹ غائب ہو جاتی ہیں اور وہ پھر بچیوں کو یہ تکلیف نہیں ہوتی۔ یا کوئی فائبرائڈ وغیرہ ہے تو سائیکل کے دوران جو پین ہوتا ہے ہر سائیکل میں اس کو دوائی کھانی پڑے گی یا بس ایک بار کھانی پڑے گی؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا کہ ایک ہی بار کھانی پڑے، جب بھی پیریڈ آئے گا، جیسے سر درد ہے یا دانت درد ہے، جب ہوگا تب کھانا پڑے گا۔ کئی بار وہ صرف چائے واری پی کے، چائے یا گرم پانی کی بوتل سے آرام آ جاتا ہے، کچھ کو دوا کھانی پڑتی ہے تو ان کو ہر بار کھانی پڑتی ہے، اور اس کے کھانے سے کوئی حرج نہیں ہوتا، ایسی سیف ادویات ہیں۔ وجائنا سے ڈسچارج جو سمیل والا بھی ہو کیوں ہوتا ہے؟ کیا یہ کوئی انفیکشن ہے، کوئی وائرل ڈیزیز ہے؟ اچھا، ایک تو یہی ہے کہ فزیولوجیکل ڈسچارج، ہر وجائنا سے تھوڑا بہت پانی کا اخراج ہوگا، جیسے ہمارے منہ سے تھوک آتا ہے، آنکھ سے آنسو آتا ہے۔ وجائنا بھی جسم کا ایک آرگن ہے جو ہارمون پہ ڈیپینڈنٹ ہے، سائیکل کے ساتھ اوپر نیچے ہونے کی وجہ سے وجائنا میں سے بھی ڈسچارج ہو سکتا ہے، جو کہ ہاں اگر اس میں بدبو ہو، اس کی رنگت اچانک تبدیل ہو جائے، اس کے ساتھ خون آئے یا بہت زیادہ پس ہو، یا اس کا خاص طور پہ خاوند بیوی کے ملاقات سے اس کا تعلق ہو، یا اس کے ساتھ پیشاب یا پخانے کے مسائل ہوں، بہت زیادہ جلن وغیرہ، یا کوئی جسم پہ زخم ہو، پھر اس کے مسئلے ہوتے ہیں۔ ورنہ ایک سمپل ڈسچارج آنا جس میں کوئی بدبو نہیں ہے، کوئی پس نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی خارش نہیں ہے، اور وہ جسم میں سے ماہواری کے خاص وقتوں پر، سائیکل کے خاص وقت پہ تیزی سے آتا ہے اور پھر ہٹ جاتا ہے، تو اس میں عام طور پہ پریشانی کی ضرورت نہیں ہوتی۔ لیکن فنگل انفیکشن جس کو ہم کہتے ہیں، وہ زیادہ ہوتے ہیں، یسٹ، وہ زیادہ کامن ہے ینگ فیمیلز میں، اور اس کی وجہ بہت زیادہ میٹھا کھانا، جسم کا نچلے حصے کا موٹا ہونا، بہت زیادہ جسم کا خشک نہ ہونا یا گیلا رہنا، یا گیلا کپڑا، اندرونی جامہ جو ہمارا زیر جامہ ہوتا ہے وہ گیلے یا پسینے والے استعمال کرنا، ان سے فنگل انفیکشن زیادہ ہو جاتی ہیں۔ تو وہ کیا ان کی دوائی ہے علاج؟ اس کے لیے بالکل اینٹی فنگل آرام سے پیشنٹ لیتا ہے، یا لگا سکتا ہے کریم کی صورت میں، یا کھا سکتا ہے،
اور اس کے علاوہ جو رسک فیکٹرز ہیں جو میں نے یہ بتایا زندگی میں، کپڑوں کا گیلا رہنا، صفائی کا خیال رکھنا، اور بے وجہ بہت زیادہ صابن سے بھی خود کو نہ دھوئیں، تاکہ جو ان کے بہتر جراثیم ہیں، جو فلورا ہے نیچرل، جو ان کے باڈی کے جراثیم ہیں جو ان کو قوت مدافعت دیتے ہیں، وہ نہ دھل جائیں۔ تو بہت ایکسیسو واشنگ بھی ٹھیک نہیں ہے اور بہت زیادہ گندا رہنا بھی ٹھیک نہیں ہے۔ میانہ روی کے ساتھ خود کو دھوئیں، خاص طور پہ ماہواری کے دنوں میں اپنی صفائی اور جسم کے خشک رہنے کا خیال رکھیں، اور لمبے عرصے تک جو خواتین بیٹھی رہتی ہیں اٹھ بیٹھ کے چلیں، تاکہ موئسٹ اور وارم جب وہ ایریا ہوتا ہے تو پھر فنگل گروتھ یا کسی بھی بیکٹیریا کی گروتھ زیادہ ہو سکتی ہے۔ اچھا، کیا آج کل یہ جو زنانہ جو بیماری ہیں ان میں کینسر زیادہ ہو رہا ہے؟ سرطان ہو رہا ہے، زیادہ ہو رہا ہے؟ دیکھیے، سرطان اوور آل دنیا میں اب اس کا ڈیٹیکشن ریٹ بڑھ گیا ہے، اویئرنیس بڑھ گئی ہے۔ لوگوں کو پہلے ان چیزوں کے بارے میں آگاہی نہیں تھی تو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا تھا، لوگ فوت ہو جاتے تھے۔ ایک تو آگاہی زیادہ ہوئی ہے، لوگوں کا ہیلتھ سیکنگ بیہیویئر بہتر ہوا ہے، جس سے وہ ڈاکٹرز کے پاس بہتر وقت پہ پہنچ جاتے ہیں۔ الٹرا ساؤنڈ کی فیسلٹی جگہ جگہ موجود ہے، جس کی وجہ سے وقت پر چیزوں کا ڈائگنوسس ہو جاتا ہے، اور اوور آل لائف سٹائل میں چینجز آنے سے ہماری اوور آل ہیومن کی جو نسل ہے انسان کی، اس کی قوت مدافعت کم ہونا، اور طرح طرح کے انوائرمنٹ میں چینجز آنا، بہت زیادہ ہماری خوراک میں پلاسٹک اور اس طرح کے کیمیکلز کا استعمال ہونا، پروسیسڈ فوڈ کا استعمال ہونا، ان سب سے ینگ بچوں میں زیادہ سرطان دیکھا گیا، جیسے بریسٹ کینسر ہے، تو کیا یہ بھی ہے؟ بریسٹ کینسر تو ینگر ایج میں ہوتا ہے، اور اوویرین کینسر بھی ینگر ایج میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سی ایس سروکس، بچے دانی کے منہ کا جو کینسر ہے وہ بھی ینگر ایج 35 سے 55 سال، جو ایک عورت کا سب سے بیسٹ پروڈکٹیوٹی کا ایج ہوتا ہے، اس میں ہو سکتا ہے۔ جو سی اے اینڈومیٹریم ہے، یعنی بچے دانی کے اندرونی جھلی کا کینسر، وہ عام طور پہ خاتون جب اس عمر میں آتی ہیں کہ ان کی ماہواری بند ہو جائے، یا جس کو ہم مینوپاز کہتے ہیں، وہ زیادہ تر تب پتہ چلتا ہے۔ اوویرین کینسر یا انڈے دانی کا جو کینسر ہے وہ یوزلی تو ایلڈرلی ایج کی خواتین میں ہوتا ہے، لیکن کچھ ینگر ایج میں جن کو ہم جرم سیل ٹیومرز کہتے ہیں، وہ ینگ بچیوں میں بھی ہو سکتے ہیں۔ تو بہرحال اگر ایسا اچانک پیٹ کا پھول جانا، یا پیٹ میں گولے کا محسوس ہونا، جسم میں اچانک وزن کا کم ہونا، بھوک نہ لگنا، یا بہت گرا گرا جسم رہنا، تو اس میں ایسے ٹیسٹ کرا لینا یا ڈاکٹر سے مشورہ کر لینا۔ تو فائبرائڈ کو بھی ہم سرطان میں شمار کریں؟ فائبرائڈ ایک رسولی ضرور ہے، لیکن وہ سرطان میں نہیں آتی۔ وہ بغیر سرطان یا بغیر جڑ والی ایک رسولی ہے جو بہت کامن ہے، بہت کامن ہے۔ بہت سارے لوگ جو فیمیلز آپ کے پاس آتی ہیں شکایت کرتے ہیں، اس میں سرطان نہیں ہوتا، لیکن اس کا سائز اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ وہ کبھی پیشاب میں رکاوٹ کر سکتا ہے، پخانے میں رکاوٹ کر سکتا ہے، جسم میں درد دے سکتا ہے، اس کی وجہ سے ماہواری تیز ہو سکتی ہے، وہ اچانک ٹوسٹ ہو سکتا ہے۔ تو پھر کیا اس کا علاج کیا ہے میڈم؟ اس کا علاج اگر وہ بہت چھوٹا ہو تو ایک اینجیوگرافی کے ذریعے اس کو انجیکٹ کر کے اس کی بلڈ سپلائی کو کم کر کے ختم کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ طریقہ لیکن اگر اس کا ایک سائز خاص حد سے بڑھ جائے تو پھر اس کا سرجیکل ریموول ہے۔ سرجیکل ریموول صرف فائبرائڈ کو بھی ہٹایا جا سکتا ہے، جس کو ہم مایومیکٹمی کہتے ہیں، یا کئی کبھار وہ اتنا بڑا ہو جائے یا اتنے فائبرائڈ ہو جائیں، یا عورت کی خاتون کی عمر اتنی زیادہ ہو، تو پھر ہم بچے دانی کو بھی فائبرائڈ کے ساتھ ہی ہٹا دیتے ہیں، اگر پیشنٹ اس کی اجازت دے۔ فائبرائڈ کے ایک بار آپ نے سرجری کیا دوبارہ ہو سکتا ہے؟ دوبارہ ہو سکتا ہے، اس کے چانسز بہت زیادہ نہیں ہوتے، لیکن ظاہر ہے اگر ایک خاتون کو ایک بار بنائے تو زندگی میں دوبارہ بھی بن سکتا ہے، یا چھوٹے چھوٹے ہوں تو وہ بعد میں بڑے ہو سکتے ہیں۔ جس بچی کو، نوجوان بچی کو فائبرائڈ ہو تو کیا وہ بچہ پیدا کر سکتی ہے؟ اگر فائبرائڈ کا علاج ہو جائے، یا اس کی ایسی جگہ نہ ہو کہ وہ اس کے بچہ پیدا ہونے کے لیے صلاحیت میں اثر کرے، تو پھر ضروری نہیں ہے کہ ہر فائبرائڈ کے ساتھ بے اولادی ہوگی۔ ہاں، فائبرائڈ کا سائز بہت بڑا ہو گیا، یا اس کی وجہ سے ٹیوب بلاک ہو گئی، یا سروکس جہاں سے سپرم نے اوپر جانا ہے وہ حصہ بلاک ہو گیا، پھر کبھی کبھار سب فرٹیلیٹی فائبرائڈ کے ساتھ ہو سکتی ہے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ فائبرائڈ کی ڈائگنوسس ہو تو اس کا مطلب ہے ان کو اولاد نہیں ہوگی، یہ ایک مت ہے۔ بہت ساری فیملی آپ کے پاس آتی ہوں گی یا دوسرے گائنیکولوجسٹ ان کے پاس، تو ان کو بچہ نہیں ہوتا، تو کیا ایسی بیماریاں ہیں فیمیلز کی کہ ان کو بچہ واقعی نہ ہو؟ ایسی دیکھیے، سب فرٹیلیٹی ایک بہت بڑا، اب ہمارے کلائنٹیج میں ایسے لوگ آتے ہیں، بہت سارے لوگ آتے ہیں بالکل، جن کو بے اولادی کے مسائل ہیں۔ بے اولادی میں ضروری نہیں کہ صرف خاتون کے ساتھ مسئلہ ہو، ان کے خاوند کے ساتھ بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، بیکاز اٹ از اے کپل وچ از ٹرائنگ ٹو کنسیو۔ تو خاوند میں بھی مسائل ہو سکتے ہیں، خاتون میں بھی مسائل ہو سکتے ہیں، اور خاتون کے مسائل، میں صرف اس طرف تھوڑا آپ کو لے جاؤں تو خاتون میں کون سے مسائل ہیں، کون سی بیماریاں، کیا ان کا علاج کیا جا سکتا ہے، وہ واپس اپنی بے اولادی ختم کر سکتی ہیں؟ اس طرف میں زیادہ بات کرنا چاہتا ہوں۔ ضرور، خاتون کے جو مسائل ہیں وہ 3 سے 4 طرح کے ہیں۔
पहला मसला अंडे का ना बनना, भले यंग हो, भले यंग हो, ओके, ओव्यूलेशन डिसऑर्डर्स, ठीक है। जिसमें सिर्फ थायराइड के हालांकि हार्मोन बोलते हैं कि 50 साल के बाद अंडे, वो तो मेनोपॉज हो जाता है ना। अच्छा वो, अच्छा लेकिन यंग एज में हो उसकी, सकता है, हाँ उसकी सलाहियत है, लेकिन किसी वजह से वो सलाहियत डिस्टर्ब हो गई। ओके, एक ये हो गया, थायराइड सही नहीं था, उसका वजन एकदम बढ़ गया, उसका वजन एकदम कम हो गया, तो भी ओव्यूलेशन डिस्टर्ब हो सकती है। एक बहुत ज़्यादा कॉमन एंडोक्राइन प्रॉब्लम है जिसको हम पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम कहते हैं, उसमें भी ओवेरियन डिसफंक्शन हो जाता है और ओव्यूलेशन नहीं होती। ओव्यूलेशन का मतलब है अंडा सही नहीं बनता या मैच्योर नहीं बनता। इसके अलावा जिस्म में एक हार्मोन होता है प्रोजेस्टेरॉन, उसकी कमी हो जाए तो भी अंडा रिलीज नहीं होता बच्चेदानी से। और लफ्स यानी ल्यूटिनाइज्ड अनरप्चर्ड फॉलिकुलर सिंड्रोम, छोटे छोटे अंडे अंडेदानी में पेवस्त रह जाते हैं, वो रिलीज नहीं होते तो फर्टिलाइज ही नहीं होते। ठीक है। एक तो ये मसला हो गया कि अंडे बनने के मसाइल। दूसरा, जिस ट्यूब से अंडे ने गुजरना है, फर्टिलाइज होना है, उस ट्यूब में कोई ब्लॉकेड हो, उसमें कोई ब्लॉकेड, फिलोपियन ट्यूब में कोई ब्लॉकेड हो, जैसे कोई पुरानी टीबी थी, अपेंडिक्स था, पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज, बार बार इन्फेक्शन का रहना, ठीक है, या कोई सर्जरी हुई थी जिसकी वजह से ट्यूब ब्लॉक हो गई, ठीक है, या उस खातून को बचपन में कोई ऐसी कीमोथेरेपी मिली थी जो उसकी ओवरी पे असरअंदाज हो गया और ओवरी से अंडे ही बनना बंद हो गए। और तीसरा चीज़ है बच्चेदानी में कोई मसला, यूट्रस के अंदर सेप्टम है कि आके इम्प्लांटेशन नहीं हो सकती। यूट्रस के 2 हिस्से हैं, जो इम्प्लांट होता है वो जल्दी से ज़ाया हो जाता है, इससे पहले कि डिटेक्ट हो हमल, वो पहले ही केमिकल प्रेगनेंसी हो जाती है। और तीसरे चौथे मसाइल हैं साइकोलॉजिकल, कि वो सेक्सुअल इंटरकोर्स ही अटेन नहीं कर पाया कपल, किसी साइकोलॉजिकल वजूहात से खातून मिल नहीं पाई जिस्मानी तौर पे, तो ये वो और या फिर खावन से रिलेटेड मसाइल हों। और इसके अलावा जो जनरल एंडोक्राइन डिजीज़ हैं, जनरल डिबिलिटेटिंग डिजीज़ हैं, खातून किसी भी वजह से बहुत बीमार रह गई, बहुत सेप्टिक हो गई, तो भी ओवरऑल जैसे बीमारी की वजह से मुख्तलिफ जिस्म के निज़ाम का काम ख़त्म हो जाता है, इसी तरह कुछ अरसे के लिए औलाद का भी हो सकता है। ऐसी है जैसे 45 या 50 साल की हो और वो चाहे कि मैं देर से शादियाँ भी होती हैं कि मुझे जो है ना वो औलाद हो, तो क्या उनके अंडे अगर कमज़ोर हो गए उनको बेहतर किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। उसके लिए ओवेरियन ओव्यूलेशन स्टिमुलेशन एजेंट्स हैं जो माहवारी में खाने के लिए अद्वियात, टीके, बहुत ज़्यादा जो प्रॉपर उनको बेहतर कर सकते हैं, वो उनको बेहतर कर सकते हैं। उसके अलावा वो अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, अपने वज़न को बढ़ने ना दें, शुगर ब्लड प्रेशर का ख्याल रखें, अद्वियात कम से कम इस्तेमाल करें, वॉक अपनी अच्छी रखें, ताज़ा फल सब्जियों का इस्तेमाल करें, तो उनकी एजिंग को हम रिकवर करने के लिए उनको ओव्यूलेशन सिमुलेशन एजेंट्स दे सकते हैं, दवाएं और टीके। 45-50 साल तक वो बच्चों पे 45-50 साल में तो बहुत इतना आसान नहीं होगा, लेकिन फिर उसमें असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी काम आएगी, स्टिमुलेट करके एग्स उनके बॉडी से लेके उसको आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, जिसको हम IVF या असिस्टेड रिप्रोडक्शन का तरीका कहते हैं, वो कर सकते हैं। वो स्पेसिफाइड सेंटर्स में जाके इस तरह के सेंटर्स में उनका मसला हल किया जा सकता है। उनका हल क्या? अच्छा, ये जो लेकिन ज़रूरी नहीं 35 साल के बाद बहुत तेज़ी से होता है। हाँ, हमल ठहरने का जो निज़ाम है वो उसमें बहुत तेज़ी से तब्दीली आती है आफ्टर 35 ईयर्स, 35 साल के बाद खातून के लिए। अच्छा, उससे पहले तो इजी हो सकता है, उससे पहले हो सकता है। अच्छा, बच्चे का न ठहरना, हमल जल्दी गिर जाना, क्या ये कोई बीमारी है? जी, रिकरेंट मिसकैरेजेस या रिकरेंट प्रेगनेंसी लॉसेस, इसको हम RPL कहते हैं। इसके भी बहुत सारे मसाइल हैं। मैंने अर्ज़ किया कि या तो ओवरऑल खातून को कोई ऐसी बीमारी जैसे थायराइड है, शुगर में ये बहुत कॉमन है। अच्छा, शुगर जिसको पता ही नहीं चलता कि उनको शुगर है, और वो उनको पता ही उस वक्त चलता है जब उनके 3-4 हमल ज़ाया हो, उनका टेस्ट हो, तब पता चलता है। और साउथ ईस्ट एशियन यानी हमारी जो कौम जिसमें पाकिस्तानी शामिल है, हमारा लाइफस्टाइल और जेनेटिक और हमारा खाने पीने का अंदाज़ ऐसा है कि हम शुगर के लिए बहुत ज़्यादा प्रोन है। तकरीबन हर तीसरा या चौथा शख्स अब शुगर का शिकार है, तो वहाँ पर भी हमल के बार बार ज़ाया जाने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। और एक मर्ज़ जिसको हम SLE कहते हैं या ल्यूपस एंटीकोगुलेंट उनका पॉजिटिव होता है। कुछ ऑटोइम्यून डिजीज़ हैं और थ्रोम्बोफिलिया एक बीमारी है जिसमें खून का गाढ़ापन शामिल है। फिर ऐसी ख़वातीन को खून पतला करने की अद्वियात और टीके लगाकर उनको सेहतमंद हमल ठहराने के लिए कोशिश की जाती है, इलाज किया जाता है। मतलब जो इनकी ऐसी बीमारी है उनका इलाज करके उनको बेहतर और एक सेहतमंद हमल और सेहतमंद बच्चा उन्हें मिल सकता है। डॉक्टर साहब, आपसे बातों का सिलसिला जारी है, वक्त छोटे वक्त हो गया। नाज़रीन बैठो दाई करो नड़ो वक्त।
वेलकम बैक नाज़रीन, जो पंहिंजे ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर पंहिंजे महिमान सां शुरू करियूं। डॉक्टर साहब, अब आते हैं कि हम अपनी जो पॉपुलेशन हमारी बढ़ रही है, अभी कुछ दिन पहले 11 तारीख को जो है वो पॉपुलेशन का आलमी दिन भी था जब वर्ल्ड डे बनाया गया। जब आबादी बढ़ जाती है तो हम अपने मसाइल में घिर जाते हैं। आप समझते हैं भी इतने अस्पतालें नहीं हैं, इतने स्कूल नहीं हैं, इतने वसाइल नहीं हैं। अब 10 बच्चों को पालना थोड़ा आसान काम नहीं है। बिल्कुल। तो हम अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल कैसे करें डॉक्टर जो साहब, हम ये थोड़ा आसानी से बिल्कुल। टेंशन फ्री लाइफ गुजारें? बहुत ही अहम सवाल है और ये बहुत अहम मसला है जिसको आपने बयान किया है हमारे मुल्क का। ख़ास तौर पे हम सारे साउथ ईस्ट एशिया में पॉपुलेशन क्राइसिस का हम शिकार हैं, इसलिए कि हम मंसूबा साजी कर नहीं पाए सही वक्त पर, और लोगों ने शायद एक्सेप्ट भी नहीं किया इस कॉन्सेप्ट को कि फैमिली लिमिट या फैमिली प्लान करने से भी हम अपने बहुत सारे मसाइल से बच सकते हैं, और हम इसको एक बस कुदरती अमल समझते हैं। अल्लाह ताला ने हमें अक्ल अता की है और हमें ऐसे बहुत सारे तरीके हैं जिनसे बग़ैर प्लानिंग के हमल ठहराने से रोका जा सकता है, और वो बहुत सेफ़ और बहुत मौसर तरीके हैं, और उनसे किसी भी तरह से ख़ातून या साहब या उनकी आपस की ज़िंदगी पे आम तौर पर कोई ऐसे असरात भी मुरतब नहीं होते। यकीनन पॉपुलेशन का एक हद से ज़्यादा बढ़ जाने से यकीनन मसले ना सिर्फ रहने सहने के बल्कि खाने पीने के, आगे ज़िंदगी में बढ़ने के और जॉब के मौक़े, फिर उसके साथ मेंटल और फैमिली इश्यूज़, घरों में लड़ाई झगड़े, ये तमाम चीज़ें बढ़ जाती हैं। और इसीलिए हर साल 11 जुलाई को पॉपुलेशन डे ऑब्ज़र्व किया जाता है। यानी सेलिब्रेट तो नहीं कर सकते, ये एक ऐसी चीज़ है, बट वी ऑब्ज़र्व अ पॉपुलेशन डे एवरी ईयर ऑन 11 जुलाई। एंड गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली गवर्नमेंट ऑफ सिंध, आई मस्ट अप्रिशिएट, हैज़ डन अ लॉट ऑफ एफर्ट्स ऑन दिस, और बहुत अहम इक़दाम लिए गए हैं। हर छोटे से छोटे सेंटर, बड़े हस्पताल, मरीज़, आवाम, सबकी अवेयरनेस के लिए मैसेजेस भी जनरेट किए जाते हैं इस दिन, और हम ये चाहते हैं कि हमारे लोगों तक ये बात पहुँचे कि अगर वो अपने ज़िंदगी को बेहतर तरीके से गुजारना चाहते हैं, अपने लिमिटेड वसाइल तो अब लिमिटेड ही हैं, खाना पीना, ज़मीन, अंदर से बनने वाला पानी, ऊपर से आने वाली बारिश, दरख्त जो उग रहे हैं, ये सब आखिर महदूद है। तो हमें अपने आप को भी महदूद ही रखना होगा उसके मुताबिक, और इसी तरह ग्रो करना होगा कि हम सस्टेन कर सकें अपने इन वसाइल के साथ। तो फिर यकीनन हमें सोच समझ के फैमिली को आगे बढ़ाना चाहिए, और ऐसे तरीके जो सेफ़ हैं, मौसर हैं, आपके मुख्तलिफ सेंटर्स पे मौजूद हैं, वो जाकर कपल्स को ज़रूर अपना लेने चाहिए। उसकी तरफ आ रहा हूँ कि वो कौन से तरीके हैं। सिंपल सा एक सवाल है, क्या हम लोग, जैसे आपने बोला भाई अल्लाह ताला ने 10 बच्चे दिए तो दे दे, 12 दिए तो दे दिए, 2 दिए, इस तरफ जो हमारा कंसेप्ट है, साइंस कहती है तो भैया आप, जैसे आपने अपने घर की प्लानिंग, घर कैसा होना चाहिए, हमारे वसाइल कैसे, उस वसाइल के अंदर ही रहना है, बच्चों को पढ़ाना भी है, उनके सेहत का भी ख्याल रखना है, उनके कपड़ों का भी, हर चीज़ का करना है, आगे चल के फिर उनको आगे भेजना है। तो हम ठीक है तो सब रब की तरफ से, तो मगर थोड़ी प्लानिंग करनी चाहिए। यकीनन खुदा ने हमें अक्ल समझ अता की है, इस्लाम ने हमें म्याना रवि का रास्ता इख्तियार करने का हमेशा कहा है, ना ज़्यादा इसराफ, ना ज़्यादा कंजूसी। इसी तरह अपने आप को बस बिल्कुल कुदरत पे छोड़ देना, ये भी एक समझदारी तो नहीं है। और बहुत सारे इतने अच्छे मजहबी मुल्क हैं जो बहुत ज़्यादा इस्लामी रिवायात को बरकरार रखते हैं, वो लोगों ने बहुत अच्छे से अपनी फैमिली प्लानिंग की है। अच्छा। और मैंने अर्ज़ किया कि जो हमें पढ़ाया गया था कि रसूल अल्लाह तो अपनी ऊँटनी को, जो उनकी बहुत अच्छी नस्ल की ऊँटनियाँ थीं, उनके वूम में भी एक छोटा सा स्टोन रख दिया करते थे, जिन्होंने लंबे रास्ते रेगिस्तान जाना होता था, कि वो इतने बच्चे ना पैदा कर दें कि उनके लिए चलना फिरना मुश्किल हो जाए। तो जब वो ऊँटनी के लिए ऐसा सोचते थे, तो वो कैसे कह सकते हैं कि ख़ातून जो हैं वो बेवजह औलाद पैदा करके कमज़ोर हो जाएं और फैमिली को भी ना देख सकें, उन बच्चों को भी ना देख सकें। और बहुत अच्छा जो तरीका है हमारा अपना, वो ये है कि 2 साल तक माँ बच्चे को अपना दूध पिलाए, और उस 2 साल में अगर वो मुकम्मल अपना दूध पिलाएंगी तो अगली औलाद जल्दी से नहीं होगी। ये तो सबसे नेचुरल तरीका है, इसके बारे में भी हमें समझाया गया। लेकिन हम जो हमें समझ आता है हम उसको जल्दी से अपनाते हैं, और जो हम समझते हैं कि हमारे इतने भले की चीज़ नहीं है कि बस औलाद पैदा करते हैं, इसलिए कि हमें नहीं पता कि उसका हमारी नेशन पे, हमारे आइंदा आने वाले नस्लों पर क्या असरात होंगे। तो हम सबको ज़िम्मेदार शहरी होने के नाते बिल्कुल अपनी अकल समझ का इस्तेमाल करना चाहिए। मज़हब ने कहीं, मेरा नहीं ख्याल है, ऐसी रुकावट की है कि आप कोई तरीका नहीं कर सकते। आपको बेहतर प्लानिंग करना,
सही से कौन से मंसूबा तरीके करना। हैं? अगर कोई फैमिली चाहती है, कोई कपल चाहता है कि हम अपनी फैमिली महदूद रखें, तो आप इतनी बड़ी गायनोकोलॉजिस्ट हैं, प्रोफेसर, कौन से अच्छे तरीके 4-5 हैं साइंस में जिनको वो इस्तेमाल देखिए, कर वो सेहतमंद भी तरीके- रहें और उसके साथ साथ उनकी फैमिली भी कंप्लीट हो और अच्छी हो? बिल्कुल, हम ये चाहते हैं कि जो नॉन परमानेंट तरीके हैं, लॉन्ग एक्टिंग, वो मरीज़ और उनके मियाँ जो है वो इस्तेमाल कपल इस्तेमाल करें। कपल वो वाले तरीके इस्तेमाल करें जो कि हार्मोनल तरीके हैं, जिसमें टैबलेट्स उसके ना सिर्फ उनकी मंसूबा साजी में काम आएगी वो गोलियां, बल्कि उसके अलावा भी पेशेंट की ओवेरियन सिस्ट नहीं बनती, जो ऐसी टैबलेट्स का इस्तेमाल ज़िंदगी में उन्होंने किया हुआ होता है। और अंदर रखने के लिए जो कॉइल्स या डिवाइसेस हैं वो बहुत अच्छे आ गए हैं अब, और उनका ना जिस्म पे कोई वज़न बढ़ता है, ना चेहरे पे कोई असरात आते हैं, कोई साइड इफेक्ट और इस तरह इम्प्लांट्स हैं जो हार्मोन के इम्प्लांट्स हैं वो रख लिए जाते हैं, वो कई साल तक रखे जा सकते हैं। इंजेक्शंस हैं जो 4 हफ्ते बाद, 8 हफ्ते बाद, 12 हफ्ते बाद लगाए जा सकते हैं। इसके अलावा सिर्फ जिस्म पर पहनने के लिए जैसे कि कॉन्डम वगैरह हैं, मेल और फीमेल कॉन्डम्स, ये तरीक़ाकार इस्तेमाल किया जा सकता है। या जिनकी फैमिली मुकम्मल हो गई है वो फिर मुकम्मल नसबंदी भी करवा सकते हैं। एट ऑल डिपेंड्स कि उस कपल की नीड क्या है, और इसको हम कहते हैं मेडिकल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कि उस पेशेंट, उस मरीज़ा, पेशेंट तो वो नहीं है, वो खातून, वो तो सेहतमंद खातून है, उसकी हिस्ट्री के मुताबिक कौन कौन से तरीके वो अपना सकती है। और ये बहुत सारे हमारे पास तरीके मौजूद हैं, जिसमें मुंह से खाने वाले हार्मोन टीके की सूरत में, इम्प्लांट की सूरत में, और IUCD जिसको हम कॉपर डिवाइस कहते हैं वो, या वक्फे के तरीके जैसे कॉन्डम्स हैं मेल एंड फीमेल, या नेचुरल तरीका जिसमें वो जो उनके ओव्यूलेशन डेज हैं उसमें वो इंटरकोर्स ना करे कपल। तो ये वो तरीके हैं। वो कौन से डेज होते हैं माहवारी के दरमियान? माहवारी नहाने के फ़ौरन बाद, यानी कि 8वें दिन से लेकर 15वें दिन तक अगर खातून और उनके खावन आपस में वक्फा रखें और फिर 16वें दिन से मिलना शुरू करें तो चांसेस हमल ठहरने के कम हो जाते हैं। अगर माँ 2 साल तक अपने बच्चे को दूध पिलाए तो भी चांसेस कम हो जाते हैं। बेस्ट तो 3 मंथ्स तक होता है, जो बिल्कुल बहुत जिसमें कंफर्म है कि कॉन्ट्रासेप्शन होगी वो 3 मंथ्स है, 90 डेज़। उसके बाद ओव्यूलेशन हो सकती है। तो लेकिन अगर वो बहुत अच्छे से बाकायदगी से बच्चे को दूध पिलाती रही हैं 2 साल तक, फिर भी उनकी ओव्यूलेशन वैसी नहीं होगी जैसे कि एक आम औरत जिसने दूध नहीं पिलाया। अच्छा, लेकिन 3 मंथ्स तो बहुत जितने भी आपने तरीके बताए हमें मनसूबाबंदी के, ये सारे सेफ हैं? कोई साइड इफेक्ट? तमाम सेफ हैं, मौसर हैं, और इनके कोई ऐसे साइड इफ़ेक्ट नहीं है जिसको हम कवर नहीं कर सकते। जैसे माहवारी में थोड़ा सा दर्द हो जाना अगर उसने कॉइल रखवाई है, या माहवारी का थोड़ा सा तेज़ आ जाना, तो उसका भी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, उसके लिए कोई दवा खाई जा सकती है। पेशेंट को सिर्फ रीअश्योर कर दें कि आपका ये इस वजह से हो रहा है। या हार्मोन जब यूज़ करें तो कुछ ख़वातीन का थोड़ा बहुत वज़न बढ़ सकता है, तो उन्हें बता दिया जाए कि जब वो हार्मोन छोड़ेंगी तो वज़न बेहतर हो जाएगा, और वो अपनी खुराक को, अपने लाइफस्टाइल को ऐसा कर लें कि वो वज़न को कंट्रोल कर लें। एक इशू है तो क्या, चलो फीमेल जो औरत तो चाहती है कि मैं बच्चे कम पैदा करूं, मगर उसका मियाँ राज़ी नहीं होता। इन चीज़ों को कैसे मेरा हैंडल? ख्याल है कि ये हमारा ये भी गलत ही ख्याल है, ये मिथ है। हमने आपके पास तो मरीज आते हैं ना, आपके जब पास भी तो- कपल को इन्वॉल्व किया, खावन जो हैं हजरात, उनकी कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं होती कि 10 बच्चे पैदा हों, 10 बच्चे पैदा हों या कुछ। हाँ, जाहिर है वो चाहते हैं, अपनी प्लान कर सकते हैं, और जब भी उनसे बात करें, मिल के अगर बात की जाए तो दोनों मियाँ बीवी को अगर मिला के फैसला किया जाए तो वहाँ फैसले की एक्सेप्टेंस ज़्यादा होती है। ना सिर्फ वो, बल्कि घर के बड़े जैसे खातून की वालदा या खावन की वालदा को भी अगर फैसले में शामिल किया जाए और उनसे भी इसमें रजामंदी ले ली जाए तो भी एक्सेप्टेंस बहुत हाई हो जाती है फैमिली के इस तरह के फ़ैसलों की। इसलिए कि हमारा माशरा ऐसा है, हमारा कल्चर ऐसा है कि हमारे घर के बड़े इन मशवरों में शामिल होते हैं, और अगर उनको हम शामिल कर लें तो आमतौर पे वो खुद कहती हैं कि हाँ डॉक्टर साहब आप इनको वक्फा दे दें, ये परेशान रहती है, इसके छोटे बच्चे ये संभाल नहीं सकती। सही बात है। हमें बात करने की ज़रूरत है, और जब बात करेंगे तभी बात बनेगी। हम अपने जो कपल्स आ रहे हैं उनसे, उनके घर वालों से, खातून के साथ उनके खावन को इन्वॉल्व करना, ये सब चीज़ों में अगर हम ये कल्चर डालेंगे तो एक्सेप्टेंस बढ़ेगी। मुझे अब क्या ख्याल है कि कपल्स का या फीमेल्स या मेल्स का ये इरादा है कि हम बच्चे कम पैदा करें? इस तरीके से लोग आते हैं आपकी तरफ, रुजू करते हैं? बिल्कुल आते हैं, और लोगों की अब बाइंग कैपेसिटी, इकोनॉमिक हालात और सेहत और बच्चों को आगे लेके पढ़ाना बढ़ाना, इन सब को सोचते हुए बहुत से कपल्स की ख्वाहिश होती है, लेकिन कई बार उन्हें मिथ्स इतने होते हैं कि वो डरते बहुत हैं तरीका इस्तेमाल करने से। तो उनको रीअश्योरेंस की ज़रूरत है कि इन तरीक़ों में ना सिर्फ वो मौसर हैं बल्कि महफूज भी हैं, और एक तरीका उन पे काम नहीं किया तो कोई दूसरा लिया जा सकता है। वो एक तरीके से इतने खौफज़दा ना हो जाए अगर उन पे इफ़ेक्ट नहीं हुआ, और अच्छे
ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے پاس جائیں, محلے سے ادھر ادھر سے سوچ کے صرف افواہوں پر کان نہ دھریں, پراپر جا کے مشورہ لیں, تو عام طور پہ یہ طریقے بہت کارگر ثابت نہیں تو کہاں سے یہ فیمیل کو, ان کو میل کو, ظاہر ہے کراچی میں تو ایزی ہے, گوٹھوں میں, گاؤں میں, دیہاتوں میں, کہاں کہاں یہ چیزیں ہیں جو نا فیملی پلاننگ کے ملیں گی؟ LHWs خود لے کے گھروں میں جاتی ہیں. اچھا. اس کے علاوہ PPHI کے جتنے بھی سینٹرز ہیں وہاں پہ ڈاکٹرز کی پوری پراپر ٹریننگ ہے. جتنی ہماری کمیونٹی لیول ہماری جتنی ہاسپٹل بالکل ان میں بھی سینٹرز بنے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ صرف فیملی ہیلتھ سینٹرز بھی ہیں جس میں صرف فیملی پلاننگ کے بھی مراکز ہیں, اور بڑے ہسپتالوں میں بھی جی بالکل, اور بڑے ہسپتالوں کے ساتھ بھی پاپولیشن ویلفیئر کے ڈپارٹمنٹس بنائے گئے ہیں. PPHI میں بھی ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی لوگ اب اس پر بہت زیادہ. نہیں تو ایک گائنیکولوجسٹ جہاں بھی بیٹھی ہے, وہ سرکار میں بیٹھی ہے یا پرائیویٹ میں بیٹھی ہے, کیا وہ اپنے مریضوں کو گائیڈ کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہیں, اور ان کو اپنی کیپیسٹی ڈیولپ کرنی چاہیے کہ وہ اپنی نالج کو امپروو کریں. اور اگر انہیں ذرا بھی ایسا لگ رہا ہے کہ ان کی نالج ایسی نہیں ہے, تو وہ جو جتنے بھی ریجنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ہیں بڑے ہسپتالوں کے ساتھ فیملی پلاننگ, وہ ٹریننگز کراتے ہیں باقاعدہ, وہ اس ٹریننگ میں انرول ہوں اور وہ اپنی اس کی نالج کو, اپنے سکلز کو امپروو کریں, اور اپنے کلائنٹس کو وہ اگر پرائیویٹ پریکٹس کرتی ہیں تو پیسوں سے دیں. ایک بات ہے ڈاکٹر حلیمہ کہ اگر بچے زیادہ ہیں, 10 ہیں, اور ہماری اکنامی پوزیشن بہت ویک ہے, تو کیا ہم سائیکالوجی طور پہ یا ذہنی امراض, وہ میاں بیوی اور وہ پورا گھر ذہنی امراض کی طرف نہیں جائے گا؟ بالکل جائے گا. آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ تو اس میں کچھ پوچھنے کی بات ہی نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. میرا خیال ہے لوگ کیوں نہیں سوچتے کہ ہم اپنے آپ کو, سمجھدار اور اتنے حساس شخص ہیں. نہیں میں تو مگر لوگ جو ہے نا, وہ تو اس طرف جو فیملی ہے وہ تو یہ اس طرف سوچے نا کہ اگر میرے 10 بچے تو میں نہیں سنبھال سکوں گا, میرے لیے پرابلمس ہوں گی. اب یہ سوچ لوگوں میں آ گئی ہے, میرا یہ یقین ہے, اور مجھے یقین ہے, اور اس کو اب ہمیں زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہے. لوگوں میں ایکسیپٹنس ہے, لیکن اس کو وہ ڈرتے ہیں طریقے سے. ان میں یہ بتانا, وہ تو ڈاکٹر بتائے گا نا, وہ تو ماہر بتائے گا. وہ ڈاکٹر تک پہنچے اور اپنے یہ طریقے استعمال کریں. یہ طریقے استعمال, بڑی تیزی سے ہماری ملک کی آبادی, اب دیکھا جائے ساؤتھ ایشیا کی بعض دنیا میں بڑھی, تو ہم کیا کنٹرول کر سکتے ہیں؟ ہم روک سکتے ہیں اپنے آپ کو؟ ابھی بھی ہم بہت تیزی سے آگے جا رہے ہیں, لیکن اب بھی اگر ہم نہیں کریں گے تو پھر کب؟ آخر کار ہمارا گروتھ ریٹ اب اتنا تیزی سے بڑھ رہا ہے, ہم 5th پاپولس کنٹری بن چکے ہیں دنیا کے, اور ہمارے وسائل تو اتنے نہیں, ہماری تو جگہ بھی بہت چھوٹی ہے. تو پھر ہمیں, میرا خیال ہے اس پہ بہت تیزی سے اور بہت سمجھداری سے کام کرنا پڑے گا. اور اس میں عوام خود, خاوند, بیوی, ان کا خاندان, وہ سب اس کاز کا حصہ بنے, تبھی ہم پاکستان کو بہتر جگہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹائم بھی ختم رہا ہے. ایک سوال میرا کہ حمل کے ساتھ جو عورت ہوتی ہے یا فیمیل ہوتی ہے, وہ کتنے کیا احتیاط کرے, ڈاکٹر کے پاس کتنے بار جائے, تھوڑا اس میں گائیڈ کر دیں. اچھا, بہت شکریہ. ابھی تک تو ہم گائنی سے بات کر رہے تھے, اب ہم آبسٹیٹکس یا حمل کے طریقے کے بارے میں, حمل کے دوران خیالات کے بارے میں بات کریں. اس دوران سنبھال یا حمل کے دوران صحیح سے اپنا خیال رکھنا, صحیح علاج کرانا, صحیح وقت پہ ڈاکٹر پر جانا, یہ بہت اہم ہے. یہ مت سوچیں کہ ایک نیچرل پروسیس ہے, حالانکہ یہ واقعی نیچرل ہے, لیکن اس میں بھی عورت کو کیئر کی ضرورت ہے, جس میں اس کی نیوٹریشن کی کیئر, صحیح متوازن غذا اچھی ہو, بہت زیادہ بھی کھانا نہ کھاتی رہے, مطلب اچھی ہو, ہاں متوازن غذا ہو, باقاعدہ ورزش, ایکٹیو ہوں, بالکل لیٹ کے ہی نہ رہیں. حمل کے دوران بلڈ پریشر کا بہت زیادہ خیال رکھیں. بلڈ پریشر کا بڑھنا حمل میں بہت زیادہ بیماری, جس کو ایکلیمشیا یا ہائپر ٹینشن یا پری ایکلیمشیا کہا جاتا ہے, یہ بھی ایک بیماری ہے. حمل کے دوران شوگر کا بڑھنا, جس کو ہم جسٹیشنل ڈائبٹیز یا ہائپر گلائسیمیا ان پریگننسی کہتے ہیں, یہ بھی ایک پرابلم ہے. حمل میں بچے کی گروتھ نہ ہونا, جس کو FGR کہا جاتا ہے, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. حمل میں وقت سے پہلے درد آ جانا, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. حمل میں خون کی کمی, جس کو انیمیا کہتے ہیں, یہ بھی ایک مسئلہ ہے. تو ان تمام مسائل سے بچنے کے لیے خاتون کو باقاعدہ کسی سرٹیفائڈ ڈاکٹر یا نرس جو کہ اینٹی نیٹل کیئر پرووائڈر ہو, اس کے پاس جانا چاہیے. کم سے کم حمل کے دوران 8 سے 10 بار, اگر ان کا حمل بالکل ٹھیک ہے. لیکن اگر حمل میں کوئی مسئلہ ہے جیسے شوگر یا بلڈ پریشر, تو یہ وزٹس زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ 7ویں مہینے تک یا 28 سے 30 ہفتے تک مہینے میں 1 بار, اس کے بعد 36 ہفتے تک مہینے میں 2 بار, اور 36 ہفتے سے 40 ہفتے تک ہر ہفتے ان کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. اچھا, ایک آخری سوال, کیا ایسی کوئی ویکسین ہے جو زنانہ بیماریاں ان کو روک سکے یا ختم کر جائے؟ کن بیماریوں کے لیے کوئی ویکسین ہے؟ ایک ویکسین جو بنی ہوئی ہے, بہت عرصے سے دنیا بھر میں استعمال ہو رہی ہے, اس کا نام ہے ہیومن پیپیلوما وائرس ویکسین, جس کو ہم کہتے ہیں HPV ویکسین. یہ ویکسین کینسر سے بچاؤ دیتی ہے, خاص طور پہ سروائکل کینسر, جو کہ بچے دانی کے منہ کا سرطان ہے.
جو عورتوں میں تیسرا بڑا سرطان ہے پاکستان میں، اور اس کے ظاہر کیسز ہمیں پتہ تب چلتے ہیں جب ایڈوانس ہو جائیں، تو وہ خاتون مر جاتی ہیں اور بہت تیز یا بہت ایڈوانس سٹیج میں. وہ ویکسین موجود ہے ہمارے پاس؟ وہ ویکسین ہمارے کتنی بار پاس لگانی پہلے ہے وہ؟ موجود نہیں تھی، اب ای پی آئی میں آ جائے گی. ٹھیک ہے، وہ کتنے میں اور وہ لگانی؟ بچیوں میں اگر لگا دی جائے تو بیسٹ ہے. ایک بار لگانی ہے، 2 بار؟ سنگل ڈوز ہے، 9 سے 14 سال کی عمر کی بچیوں میں اگر ہم دیں گے سنگل ڈوز، تو وہ جو سب سے زیادہ کینسر کازنگ جراثیم ہے جو اس کا سٹرین ہے اس کے اگینسٹ کام کریں گے، اور بہت حد تک، میں یہ تو نہیں کہتی کہ 100% بچاؤ ہو سکتا ہے، لیکن بہت حد تک تقریباً 60 سے 70، اور اگر وہ پولی ویلنٹ ویکسین ہو تو تقریباً 90% اس کینسر سے بچاؤ ممکن ہے اس ویکسین کے ذریعے، جو صرف ایک ٹیکہ لگے گا 9 سے 14 سال کی عمر کی بچیوں میں. مطلب ابھی جتنی جلدی لگ جائے بس اتنا یہ اچھا. ایک ہی ویکسین ہے، باقی کوئی ایسی کسی ڈیزیز کی ویکسین ابھی نہیں بن رہی ہے؟ کینسر سے بچاؤ کی تو نہیں ہے، ورنہ تو ٹیٹنس کی، وہ کووڈ تو کی ہے، وہ تو الگ مختلف ویکسین ہے. لیکن سرطان سے بچاؤ کی ویکسین ایک تو ہیپاٹائٹس بی کی ویکسین ہے جس سے جگر کا سرطان نہیں ہوتا، اور ایک ہیومن پیپلوما وائرس ہے جس سے نہ صرف سروائکل کینسر بلکہ گلے، ناک، کان، ای این ٹی کینسر سے بھی آپ ایچ پی وی ویکسین سے بچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر حلیمہ، میسج کیا ہوگا اپنے لوگوں کے لیے؟ لوگوں کے لیے میسج یہی ہے کہ ہماری صحت ہماری ذمہ داری ہے. تمام، چاہے وہ مرد ہو، چاہے عورت ہو، چاہے بچی ہو، چاہے بوڑھی خاتون ہو، ہمیں اپنی صحت کا خود خیال رکھنا ہے. ہمیں اپنی صحت کی نالج کے لیے، اپنی نالج میں اضافہ کرنے کے لیے کوششیں کرنی ہیں. اسی طرح کے پروگرام ڈاکٹر صاحب آپ کے وسیلے سے عوام تک یہ نالج پہنچتی رہے، صحیح ڈاکٹرز تک آپ پہنچیں اور صحیح مشورہ لیں، اور افواہوں پر اور بے وجہ کے متس پر اپنا دھیان نہ دیں، اور پاپولیشن کنٹرول کرنا، پریونٹیو ایسپیکٹ پہ جانا جس سے ہم بچاؤ کریں بجائے کہ بیماری کا علاج کریں، اور پرائمری پریونشن ہو جائے، اس سے پہلے کہ بیماری ہو جائے ہم اس کا علاج کرانے سے پہلے ہی اس سے بچاؤ کر سکیں. دس از دا بیسٹ وی کین ڈو. تھینک بڑی یو. مہربانی ڈاکٹر پروفیسر حلیمہ، آپ ہمارے پاس آئیں. ناظرین صاحب، موضوع مہمان پروفیسر حلیمہ सां करी विया ॾाढी ज़बरदस्त ॼाण ॾिनी. जेकी बि ॻाल्हि कई त बीमारी खां अॻु में पाण खे बचायो, जेकॾहिं का बीमारी त पंहिंजे सुठे माहिर जेको डॉक्टर आहे उन वटि वञी उनजो इलाजु करायो. डॉक्टर साहिबु ॾाढी ज़बरदस्त असांखे ॼाण ॾिनी. जेकॾहिं असां इन ते अमल कयो त असां बहितरीन सुठी ज़िंदगी गुज़ारे सघूं था. इन ते प्रोग्राम लाइव लाइन जो वक़्तु पूरो थियो. पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशमोर खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.